अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सलातो सलाम अला रसूलुल्लाह। दोस्तों, काफ़ी कुछ एक बात पर इख्तिलाफ है। शहीद मरा नहीं करते, शहीद जिंदा होते हैं, मगर तुम्हें सहूर नहीं है। तो ये आधी बातें बता के छोड़ देना ये भी अच्छी बात नहीं है, इसको मुकम्मल कर देना ये बेहतर है। आधी आयत से काम नहीं, पूरी आयत से काम चलेगा। तो सूरह बकरा की 154 154 गौर फरमाएं। अल्लाह ताला की राह के शहीदों को मुर्दा मत कहो, वह जिंदा है लेकिन तुम समझते नहीं। ये आयत बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन इसके आगे भी कुछ है। अगर इसको यहीं छोड़ दिया जाए तो बात यहीं रह जाएगी। आगे देखें इसकी तफसीर इब्न कसीर, इसी आयत की तफसीर इब्न कसीर से क्या है। शहीदों और मोमिनों की रूह अर्श की कंडेल में सबुज रंग के परिंदों के कल्ब में होती है। अर्श, सुभान अल्लाह, जो अल्लाह की राह में अपना जान माल न्यौछावर करे, जो अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए अपने आप को कुर्बान करे, उसकी रूह अल्लाह के अर्श के करीब रहती है। अर्श के कंडीलों में हरे सबुज रंग के परिंदे के कल्ब में रहती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शहीदों की रूह सबुज रंग के परिंदे के कल्ब में है। सारी जन्नत में जहाँ चाहे खाएं पिएं, कंडीलों में आराम करें। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। जी, रूह मरा नहीं करती, रूह मरती नहीं। रूह जब जिस्म से जुदा हो जाती है तो इंसान मर जाता है, और रूह नहीं मरती। रूह है क्या? अल्लाह का हुक्म है। तो अच्छी रूह अच्छी जगह पर है, बदबख्त रूह बदबख्त जगह पर है, जिसे सिज्जेन कहा जाता है, जेल। और अच्छी रूह है इल्लेन में है, अल्लाह की खुशनुदी में गुम है, मगन है। जी, अल्लाह ने शहीदों से पूछा, क्या कहा शहीदों से? अल्लाह ताला ने शहीदों से कहा, कुछ मांगो। अल्लाह ताला खुश हुए शहीदों से देखकर उनकी जिद्दोजहद, और कहा कि तुम लोग कुछ मांगो। तो तीन बार अल्लाह ताला ने शहीदों से कहा। तो शहीदों ने देखा कि अब कोई चारा नहीं है बगैर कुछ मांगे। अब तीन बार कोई भी बात हो जाए तो फिर उसको मुकरना नहीं चाहिए। तो शहीदों ने क्या मांगा अल्लाह ताला से? तीसरी बार मजबूर होकर सब ने यही कहा, ऐ हमारे रब, हमें हमारे जिस्म में वापस भेज दो, हम अपने रब की राह में जिहाद करें और शहीद हों। अगर शहीद दुनिया में आ सकते जन्नत से, तो ये ख्वाहिश क्यों जताते कि ऐ रब, हमारी रूह को हमारे जिस्म में वापस छोड़ दो। तो ये तो बात गलत है कहना कि शहीद कब्र में होते हैं, जिंदा होते हैं, अपने जिस्म में होते हैं। ये तो सरासर गलत बात है मेरे भाई। हाँ, उनकी ख्वाहिश थी कि हमने अल्लाह की राह में जो अपनी जिद्दोजहद की, अपनी कुर्बानी की, अल्लाह ने हमें जो इनाम मिला, हम फिर अल्लाह की राह में अपना जान गंवाएं, फिर अल्लाह की राह में हम शहीद हों और अल्लाह को हम फिर खुशनुदी हासिल करें। वो इनाम है जन्नत का। जन्नत का नज़ारा देखने के बाद कोई भी सब कुछ निछावर कर देगा, दुनिया की सारी खुशी। ये तफसीर इब्न कसीर से है। जी,
تو اللہ نے کیا کہا تفسیر ابن کثیر سے، اللہ نے کہا کہ تمہارا دنیا میں دوبارہ جانا ناممکن ہے۔ سورہ یاسین کی آیت نمبر 26 اور 27 سے ثابت ہے، اور سورہ یاسین کا یہی مقام مرتبہ ہے۔ اب ہم کوئی یہ اصل نہ جاننے پائے کہ شہید کی واپسی دنیا میں نہ ہے، اس لیے سورہ یاسین کا اتنا مقام مرتبہ بڑھا دیا ہے کہ مطلب اس کا کچھ اور ہے، ہم نے بنا لیا ہوا ہے۔ جہاں جہاں آیت کا خلاصہ ہمیں حق کی طرف لے جائے گا، ان آیتوں کا ہم نے مقام مرتبہ اس قدر بڑھا دیا ہوا ہے کہ حق کو نہ سمجھ کر باطل کی طرف ہم بھاگیں۔ ایک شہید جنت کی نعمت دیکھ کر کہنے لگا کہ کاش میری قوم کو خبر ہو جائے کہ اللہ نے مجھے بخش دیا، عزت والوں میں سے کر دیا، کر دیا۔ وہ افسوس جتا رہا ہے ان لوگوں پر جو جنگ سے واپس بھاگ جاتے تھے۔ اگر وہ شہید آ سکتا ہے تو آ کے لوگوں کو بتائے گا نا کہ مت قدم پیچھے ہٹاؤ، اللہ کی راہ میں سب کچھ قربان کر دو۔ خواہش جتا رہے ہیں لیکن واپس دنیا میں نہیں آ پا رہے ہیں۔ اسی طرح احد کے دن شہید ہونے والے صحابہ رضی اللہ عنہ نے جنت کی نعمت دیکھی تو کہنے لگے کاش دنیا میں رہنے والے بھائیوں کو ان نعمتوں کے بارے میں معلوم ہو جائے تو جہاد سے منہ نہ پھیریں۔ اللہ نے کہا کہ بے فکر رہو۔ شہید نے جب جنت کی نعمت دیکھی تو ان لوگوں کی غور فکر کیا ہے کہ ان کو بھی اگر خبر ہو جائے تو وہ جہاد سے قدم نہ پھیریں۔ اللہ نے کہا، کیا کہا اللہ نے؟ کہ تم بے فکر رہو، میں پہنچا دوں گا ان تک یہ بات کو۔ یہ حدیث احمد کی حدیث نمبر 169 ہے۔ مسند احمد حدیث نمبر 169 ہے۔ تو یہ شہیدوں کا خلاصہ ہو گیا، اور ہمیں چکمہ دینے کے لیے کیا کہا جاتا ہے؟ وہی سورہ بقرہ کی 154 پر پڑھا جاتا ہے کہ شہید مرا نہیں کر سکتے، وہ زندہ ہیں، تمہیں شعور نہیں ہے۔ تو جب شہید نہیں مرا کرتے تو میرا حبیب کیسے مرے گا؟ استغفر اللہ۔ شہید کی حدیث، شہید کی آیت مکمل بتاؤ تو پتہ بھی چلے کہ کون مرے گا کون زندہ رہے گا۔ مرنا انسان کو ایک بار ہے، بار بار نہیں مرنا ہے۔ مرنا انسان کو ایک بار ہے، اور جو ایک بار مر گیا وہ دوبارہ نہیں مرے گا، کیونکہ قیامت کے دن جب اٹھایا جائے گا تو کسی کو موت نہیں آئے گی، کسی کو موت نہیں آئے گی۔ جو ایک بار انتقال پا گیا وہ دوبارہ کیا انتقال فرمائے گا؟ اگر انعام جیت گیا تو ساری عمر اللہ کی خوشنودی میں، اللہ کی جنت میں، نعمتوں میں عیش کرے گا، اور اگر ناکامیاب ہو گیا تو جہنم میں جلتا رہے گا۔ میرے عزیز دوستو، اللہ کرے کہ ہم ان جنتیوں میں سے ہوں۔ کچھ ابو عبد الرحمن بھائی کچھ آپ کہہ رہے ہیں؟ اچھا وہ ہے میرے خیال سے 30 نومبر اسپیچ کانفرنس۔ اچھا ہاں 11 PM کو، ٹھیک ہے۔ دن کون سا پڑ رہا ہے؟ شاید ہم ڈیوٹی سے آ جائیں گے، کوئی بات نہیں ہے جی۔ کچھ اور آیتوں پر روشنی ڈالیں۔ جمعرات ہے ماشاءاللہ، لیٹ سوئیں گے کوئی بات نہیں ہے، سب کی لیے ہے، یہ جمعرات بڑی قیمتی ہوتی ہے۔ اور تم قرآن کے مطابق شک میں ہو جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے۔ سورہ بقرہ کی 23۔ اللہ نے اپنے بندے پر قرآن نازل کیا ہے، اللہ نے نوری مخلوقی پر قرآن نازل نہیں کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔
अच्छा अच्छा अच्छा। जी ऐसी कोई गम नहीं आनी चाहिए, अल्लाह करे। बहरहाल लकी भाई आप माइक पे आते कुछ मशवरा देते तो अच्छा होता, कोई बात नहीं है। जब दिल कहे आप हाथ उठा दीजिएगा, माइक हम आपके लिए छोड़ देंगे। जी, क्या लोगों को ताज्जुब है कि हमने इनमें से एक आदमी की तरफ वही भेजी? अल्लाह का कलाम सच्चा। लकी भाई आप आएंगे? अल्लाह जज़ाए खैर दे, हम तो चाहते हैं कि आप आएँ। आइए जी आइए, यकीनन ज़रूर कुछ फ़ायदा पहुंचाएंगे। माइक फ्री। अस्सलाम वालेकुम, ऑल ऑफ यू, यार की मदद